मीसाके मदीना एक ऐसा दस्तूर या कानून जो 1400 साल पहले ऐसी सरजमीन पे लिखी गई जो बंजर सहरा और खाना बदोशों की ज़मीन थी। ये मुआहिदा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आले यहूद से क्यों किया था, इसका मकसद क्या था और इस मिसाक में ऐसी कौन सी खसूसियात थीं कि जब दुनिया का सबसे बड़ा इदारा यूएनओ ने भी जब कानून बनाना चाहा तो क्यों इस मिसाक से मदद लेनी पड़ी। हिजरत मदीना के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लामी रियासत की तरफ तवज्जो दी। शहर मदीना में अंसार यानी ओसो खिजरिस के अलावा यहूदियों के कबीले भी आबाद थे। मदीना में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले तमाम तर मामलात दरअसल हुक्मरानी, सियासत, तिजारत और मेशत पर यहूदियों का ही कंट्रोल था। कहते हैं कि मदीना में रहने वाले आले यहूद इस बात से वाकिफ थे कि कोहे फरान की तरफ से एक पैगंबर आने वाला है जो दुनिया का मसीहा और रहनुमा होगा, और वो इस पैगंबर का इंतजार कई अरसे से कर रहे थे। लिहाजा जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ लाए तो लोगों ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए भीड़ लगा दी। उन्हीं लोगों में एक यहूदी शख्स भी था। जब उस शख्स ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक की तरफ देखा तो ये कहने पर मजबूर हो गया कि ये शख्स झूठा नहीं हो सकता। इस यहूदी का नाम अब्दुल्ला इब्न सलाम था। चंद दिन बाद अब्दुल्ला इब्न सलाम हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आपसे 3 सवालात किए। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उन 3 सवालात के जवाब दिए और वो बिल्कुल सही दिए तो अब्दुल्ला इब्न सलाम बोल उठे कि मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल हैं। तो अब्दुल्ला इब्न सलाम ने कहा कि या रसूल अल्लाह, यहूदी इंतहाई झूठी कौम है। अगर उन्हें मेरे इस्लाम कबूल करने का इल्म हो गया तो वो लोग मुझ पर तरह तरह की तोहमतें लगाना शुरू कर देंगे। लिहाजा जब कुछ यहूदी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अब्दुल्ला इब्न सलाम कैसा आदमी है। उस वक्त अब्दुल्ला इब्न सलाम खेमे के अंदर बैठे थे। उन यहूदियों ने कहा, हम में सबसे बड़े आलिम के बेटे और हम में सबसे बेहतरीन शख्स हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर अब्दुल्ला इब्न सलाम मुसलमान हो जाएं तो तुम्हारा क्या ख्याल है। लोगों ने कहा कि अल्लाह उन्हें इससे महफूज रखे। बस इतने में इब्न सलाम बाहर आए और कहने लगे कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। तो बस इतनी देर में वो सब यहूदी कहने लगे कि ये शख्स हम में सबसे बदतरीन और गुनहागार शख्स है और उनकी बुराई करने लगे। दरअसल यहूदी इस बात को कबूल करने के लिए तैयार ही ना थे कि आखिरी नबी और मसीहा अरबियों में आ गया, जबकि नबी नस्लन सिर्फ इसराइली होना चाहिए। उनकी इस नफरत और तासुब में मजीद इजाफा होता चला गया और मुसलमान और यहूदियों के दरमियान रस्साकशी, बुग्स और कीना में इजाफा होता चला गया। यहूदी मुसलमानों को अपने लिए सबसे बड़ा खतरा समझने लगे। दूसरी तरफ अहले कुरैश वाले भी मुसलमानों के सबसे बड़े दुश्मन बने बैठे थे और इस मौके की तलाश में थे कि उन पर हमला करके उन्हें खत्म कर दिया जाए। तो बस रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक फैसला किया कि मदीना के मकामी लोगों और यहूदियों के साथ एक मुआहिदा तय किया जाए जिससे इस्लामी रियासत को मजीद तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो। मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान इस मुआहिदे को तारीख ने मिसाके मदीना कहा जाता है, जिसे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत मदीना के पहले साल 622 ईस्वी में किया था। इस मुआहिदे में कुल 53 दफात थे और ये 730 अल्फाज में लिखी गई एक कानूनी दस्तूर थी जो कि रियासत मदीना का कानून था। इस मुआहिदे की मुकम्मल तफसीर कुतुब तारीख में मिलती है, मगर इसके बावजूद मगरिबी मुसन्निफीन इसे नज़रअंदाज करने की एक नाकाम कोशिश करते हैं। मिसाके मदीना पहला बैन अल-अक़वामी मुआहिदा यानी इंटरनेशनल ट्रीटी है, जबकि बाज़ मौरख़ीन मैग्ना कार्टा को दुनिया का पहला मुआहिदा करार देते हैं जो कि साल 1215 में शायद इंग्लैंड ने किया था। जबकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाके मदीना मैग्ना कार्टा से 600 साल पहले ही लिख दी थी। उस वक्त मदीना में यहूदियों के 3 कबीले आबाद थे जिनके नाम बनो किनुका, बनो नज़ीर और बनो कुरैज़ा था। लिहाजा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मिसाक में यहूदियों के इन तीनों कबीलों और औसो खिजरिस के अंसार
اور مکہ سے آئے مہاجرین تمام قبیلوں اور طبقوں کے متعلق لکھا تھا۔ میثاق مدینہ میں دو حصے نظر آتے ہیں۔ پہلے حصے کا تعلق انصار و مہاجرین سے ہے، جبکہ دوسرا حصہ یہودیوں کے متعلق ہے۔ اس میثاق میں یہودیوں کے متعلق جو دفعہ اور نکات لکھے گئے ہیں وہ کچھ یوں ہے کہ مدینہ میں رہنے والے یہودیوں کو مذہبی اجازت ہوگی۔ مدینہ کا دفاع جس طرح مسلمانوں پر واجب ہے، اسی طرح یہودی بھی اسے اپنی ذمہ داری سمجھیں گے۔ بیرونی حملے کے سبب مسلمانوں کے ساتھ ساتھ ہو کے مدینے کے دفاع میں یہودی بھی حصہ لیں گے۔ ہر قاتل سزا کا مستحق ہوگا۔ مسلمانوں کے قتل پر اگر ورثہ رضامندی سے خون بہا لینے پر آمادہ نہ ہوں تو قاتل کو جلاد کے حوالے کیا جائے گا۔ تمدنی اور ثقافت کے معاملات میں یہودیوں کو مسلمانوں کے برابر حقوق حاصل ہوں گے۔ یہودی قریش یا ان کے حریف قبائل کی مدد نہیں کریں گے۔ کسی قسم کے بھی اختلافات کی صورت میں عدالت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہوگی اور ان کا فیصلہ ہی آخری فیصلہ ہوگا۔ اسلامی ریاست کے سربراہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہوگی اور آپ مسلمان اور یہودیوں کے متحد افواج کے سربراہ بھی ہوں گے۔ یہودیوں کے اندرونی معاملات میں کوئی دخل اندازی نہیں کی جائے گی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہجرت مدینہ سے قبل مدینہ کی سرزمین میں کسی باقاعدہ دستور یا قانون یا نظام کے نہ ہونے کی وجہ سے خون ریزی اور قتل و غارت کا بازار گرم تھا، جس میں کسی بھی انسان کی عزت و آبرو، جان و مال کی حفاظت اور اس کی مذہبی روایتوں اور ثقافت کی تحفظ کی کوئی بھی ضمانت نہیں تھی، خواہ وہ انصار کے قبائل اوس و خجرس یا یہودیوں کے قبائل۔ یہ سب کسی ایسے مسیحا کی تلاش میں تھے جو وہاں امن و امان قائم کر سکے۔ لہٰذا میثاق مدینہ کو دیکھ کر لوگوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا مسیحا مان لیا، کیونکہ حضور کی تعلیمات محبت، امن، رواداری، بھائی چارہ اور اخوت پر قائم تھی اور ہر طرح کی برائی کی خاتمے کی ضامن تھی۔ وہی میثاق مدینہ تاریخ انسانی کی سب سے پہلی باقاعدہ تحریری دستور ہے جس میں حقوق انسانی کی تمام تصورات موجود ہیں۔ اس دستور میں مسلمانوں کے ساتھ ساتھ یہود اور غیر مسلموں کو بھی شامل کیا گیا تھا۔ اس وقت غیر مسلمانوں کو بھی برابر کا درجہ، مذہبی آزادی اور انسانی حقوق دیے گئے۔ یہ وہ دور تھا جب یورپ اور برطانیہ جہالت کے اندھیروں میں ڈوبا ہوا تھا۔ آج ترقی یافتہ ممالک کے دستوروں میں امریکہ کے دستور کو 7,000 الفاظ مختصر مثالی قانون قرار دیا گیا ہے، مگر 1400 سال قبل حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیا ہوا 630 الفاظ پر مشتمل میثاق مدینہ اس سے کئی زیادہ جامع، موسع اور مکمل قانون ہے، جس میں اقلیت سمیت تمام نسل اور طبقوں کے حقوق دیے گئے ہیں۔ میثاق مدینہ کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اس میثاق کا بیشتر حصہ پورے متن کے ساتھ شاہ کورنٹ کے دستور، جسے 1037 عیسوی میں لکھا گیا تھا، اس میں نقل کیا گیا ہے۔ شاہ الفانسو نیم کے قانون میں بھی، جو سال 1188 میں لکھی گئی، اسی میثاق کی پیروی کی گئی ہے۔